अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम रोजाना कुरान का तर्जमा और तफसील पढ़ते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू में अल्लाह के नाम से करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वइज़ क़तलतुम नफ्सन फ़द्दारअतुम फ़ीहा, अल्लाह ताला बनी इसराइल को मुखातब कर कर एक वाक़ये की तरफ इशारा कर रहा है। याद करो उस वक्त को जब तुम में से किसी ने एक शख्स को कत्ल कर दिया था। ये उसी वाक़ये की तरफ इशारा है जो हमने कल बयान किया था कि दो भाई बनी इसराइल में थे। एक भाई ने विरासत की लालच में अपने दूसरे भाई को कत्ल कर कर बीच रास्ते में डाल दिया था, और जिसने कत्ल किया था वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास गया। उसने शिकायत की कि मेरे भाई को किसी ने कत्ल कर दिया है, हालांकि उसी ने कत्ल किया था। तो लोगों ने मुतालबा किया कि आप कातिल का पता लगाइए, किसने कत्ल किया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के पास गए, अल्लाह ने हुक्म दिया कि ये गाय को ज़िबा कर दें। तो बनी इसराइल ने लोगों ने बहुत सारे सवाल किए कि वो गाय कैसी होनी चाहिए, उसका रंग कैसा होना चाहिए, उसके धब्बे होने चाहिए नहीं होने चाहिए, कितनी बड़ी होनी चाहिए। बहरहाल अल्लाह ताला उससे आगे जो वाक़या पेश आया था उसको बयान कर रहा है कि याद करो उस वक्त को जब तुम में से किसी एक शख्स ने दूसरे को कत्ल कर दिया था। वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तामलून, और अल्लाह को वो चीज निकालनी थी जो तुम एक दूसरे के ऊपर इल्जाम डाल रहे थे और जो छुपा रहे थे। अल्लाह को कातिल का पता लगाना था। जो कातिल अपने आप को बचा रहा था, अपने जुल्म को छुपा रहा था, अल्लाह ताला उसी को बयान कर रहा है कि जो तुम छुपा रहे हो अल्लाह उसको निकालने वाला था। फकुलना ज़रिबूहु बिबाज़िहा, जब उन्होंने गाय को ज़िबा कर दिया उसके बाद अल्लाह ने हुक्म दिया कि अब तुमने गाय को ज़िबा कर दिया है, अब आगे तुम्हें क्या करना है। फकुलना ज़रिबूहु बिबाज़िहा, तो हमने कहा गाय के बाज़ हिस्से को मकतूल के ऊपर मारो, यानी जिसको कत्ल किया गया है लाश बॉडी, गाय के कुछ हिस्से को लेकर उस बॉडी पर मारना है। कज़ालिका युह्यिल्लाहुल मौता व युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून, तो उन्होंने इसी तरह किया, तो तुम इसी तरह करो, अल्लाह ताला मुर्दे को जिंदा कर देगा। जो पीछे वो मजाक उड़ा रहे थे कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें हुक्म दिया कि अल्लाह कह रहा है कि बनी इसराइल तुम एक गाय को ज़िबा करो, तो बनी इसराइल ने अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया था कि भला एक गाय को ज़िबा करके मकतूल यानी कातिल का पता लगाया जा सकता है। लेकिन अल्लाह का हुक्म था, तो अब यहाँ उसकी खबर दी जा रही है, उसका मुकम्मल तौर पर यह बताया जा रहा है कि जो तुम मजाक उड़ा रहे थे देखो अल्लाह ने जिंदा कर दिया। तो इसी तरह अल्लाह ने मुर्दे को जिंदा कर दिया। वह युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून, जब उसे जिंदा कर दिया तो जो मकातिल था उसका उसने पता बता दिया कि मुझे जो कत्ल किया है इसने किया है। वह युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून, अल्लाह ने मुर्दे को जिंदा क्यों किया था। वह युरीकुम आयातिही, ये तुम्हारे लिए निशानियां थी ताकि तुम समझ सको। ये अल्लाह की शान थी, अल्लाह की कुदरत थी। एक तुम्हारे लिए निशानी थी ईमान को ताजा करने के लिए कि तुम जो अल्लाह की नाफरमानी करते हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो तुम्हारे पास हुक्म लेकर आए थे कि तुम गाय को ज़िबा करो, तुमने नाफरमानी की और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया। उसी बात को अल्लाह ताला यहाँ बयान कर रहा है कि ताकि तुम समझ जाओ कि यह हकीकत है, अल्लाह ज़ात वाजिबुल वजूद है, अल्लाह हमेशा रहने वाला है, अल्लाह ही ने तुम्हें पैदा किया है और वो ही इबादत का मुस्तहिक है, तुम्हें उसी की इबादत करनी है, ये समझ जाओ। इसलिए अल्लाह ने मुर्दे को तुम्हें निशानी के तौर पर जिंदा कर कर दिखाया। सुम्मा कसत कुलूबुकुम मिन बाद ज़ालिका फहिय कल हिजारति अव अशद्दु क़स्वा, फिर उनके दिल इसके बाद सख्त हो गए। जब अल्लाह ने ये निशानी दिखा दी, एक मुर्दे को जिंदा कर दिया, तो उनके दिल इस मोजिज़ात को देखने के बाद भी, अल्लाह की कुदरत को देखने के बाद भी सख्त हो गए। तो उसी को अल्लाह ताला बयान कर रहा है, फिर तुम्हारे दिल उसके बाद यानी इस मोजिज़ों को दिखाने के बाद सख्त हो गए। अब वो कैसे सख्त हो गए, तो अल्लाह ताला मिसाल दे रहा है। फहिय कल हिजारति व अशद्दु क़स्वा,
پس تمہارے دل پتھر کی طرح ہوگا یا اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے۔ پتھر کتنا سخت ہوتا ہے؟ اللہ نے پتھر کی یہاں مثال دی، پھر اس سے آگے یہ بھی بتا دیا کہ پتھر تو نہیں، پتھر سے بھی زیادہ سخت تمہارے دل ہو گئے ہیں۔ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ۔ اب یہاں سے اللہ تعالیٰ سختی کا عالم بتا رہا ہے کہ جو تمہارے دل سخت ہوئے ہیں اس سختی کا عالم تمہارے دلوں کا کیا ہے۔ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ، اور یقیناً پتھر تو اس سے نہریں جاری ہوتی ہیں۔ پتھر پھٹ جاتا ہے تو اس سے پانی نکل آتا ہے، پتھر بھی اتنا سخت نہیں ہے جتنا تمہارے دل سخت ہو گئے ہیں۔ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ۔ اب یہاں سے دوسری مثال دی ہے، یقیناً ان میں سے بعض تو ایسے ہیں کہ وہ پھٹنے کے بعد اس سے پانی نکلنے لگتا ہے، نہر تو جاری نہیں ہوتی لیکن پانی بھی نکلنے لگتا ہے۔ اگر کسی پتھر کا ایسا سختی کا عالم ہو کہ وہ ہتھوڑے مارنے سے بھی نہ پھٹے تو لیکن اس سے بھی تھوڑا بہت پانی نکل پڑتا ہے، اور تمہارے دل ان دونوں پتھروں کی قسموں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے ہیں۔ وَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ۔ اب یہاں تیسری مثال دی ہے اللہ نے، یقیناً ان میں سے بعض تو ایسے ہیں کہ جو اللہ کے خوف کی وجہ سے گر پڑتے ہیں، تمہارے دل اس سے بھی سخت ہو گئے ہیں، تمہارے دلوں میں اللہ کا کوئی خوف نہیں ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو مخاطب کر کر یہی بات بتا رہا ہے کہ میں نے تمہیں اپنی قدرت دکھائی، اپنی شان دکھائی کہ ایک مردے کو زندہ کر دیا اور اس نے جس کو اس نے قتل کیا تھا اس کا نام بتا دیا، لیکن تمہارے دلوں نے اس کے بعد بھی میری کتاب کو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قبول نہیں کیا، میری نافرمانی پر تمہیں مجبور کر دیا، تو تمہارے دلوں کا عالم ایسا ہے کہ جیسے پتھر بھی نہیں، پتھر سے بھی زیادہ سخت، پتھر ایک بار کو پھوٹ کر پانی نکال دیتا ہے یا اللہ کے خوف سے گر جاتا ہے، لیکن تمہارے دل اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے ہیں، تمہارے دل اللہ کے خوف سے بھی نہیں ڈرتے ہیں، اللہ کا خوف تمہارے دلوں میں نہیں ہے۔ من خشیت اللہ وما اللہ بغافل عما تعملون۔ اب یہاں سے اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو خبردار کر رہا ہے۔ بنی اسرائیل کبھی سمجھ رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ کچھ نہیں جانتا، تو اللہ تعالیٰ اسی بات کو بیان کر رہا ہے کہ ایسا مت سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ ان کاموں سے جو تم کرتے ہو غافل ہے، اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے۔ افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونہ من بعد ما عقلوہ وہم یعلمون۔ اب یہاں سے مسلمانوں کو مخاطب کر کر کہا جا رہا ہے، اب یہاں سے مسلمانوں کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے، اے مسلمانوں کہ تم لالچ کرتے ہو کہ تمہارے کہنے سے یہ ایمان لے آئے؟ کفار مکہ، مشرک مکہ جو اللہ کے نبی کے زمان میں کفار تھے، تو یہ مسلمان جو ایمان لا چکے تھے یہ سوچتے تھے کہ ہمارے کہنے سے ہماری دعوت کو قبول کر لیں اور اللہ اور آخرت پر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں۔ تو اللہ تعالیٰ اسی بات کو بیان کر رہا ہے کہ کیا تم لالچ کرتے ہو کہ تمہارے کہنے سے یہ لوگ ایمان لے آئے؟ تحقیق کہ ان میں سے ایک جماعت ایسی ہے جو اللہ کے کلام کو سنتی ہے اور سمجھتی ہے اور جانتی ہے، اس کے بعد اس میں تفریح کر دیتی ہے۔ یعنی کفار میں ایک جماعت ایسی بھی تھی جو اللہ کے کلام کو سنتی تھی، سمجھتی بھی تھی، لیکن اس میں تفریح کر دیتی تھی، ایمان نہیں لاتی تھی۔ انشاءاللہ اس سے آگے اور وضاحت کے ساتھ دوسرا واقعہ آ رہا ہے، انشاءاللہ اسے بھی ہم بیان کریں گے۔ السلام علیکم۔